आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई अजीज और मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। आसान तरीके से हिस्सा दोम ग्रामर में आज हम सबक 20B की रिवीजन करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपकी आखिरी क्लास है। तो आज हमने टेबल्स बनाए इतने लंबे लंबे सारे अफाल के। आज हम जो है ना अफाल के शॉर्ट टेबल्स बनाना सीखेंगे। सबसे पहले हमने फेल कौन सा किया था, फाला, तो हम उससे देखेंगे और फिर बाकियों के भी बनाएंगे। अगर हमें शॉर्ट टेबल या मुख्तसर टेबल, उसको सरफेस सगीर भी कहते हैं, वो हमें बनाना आ जाए, पता हो जो, और तो हम उससे पूरा पूरा टेबल बना सकते हैं इंशाल्लाह। तो एक एक हमें शॉर्ट टेबल आता है, उससे हम पूरा बना सकते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि फाला, तो फाला के बाकी माजी के सीगे आप में से कोई बना सकता है? शुमाइला? जी मैम। अगर फाला का मैं कहूं कि माजी फाला के आगे माजी के सीगे बनाओ तो आप बना सकती हैं फाला उससे। हाँ जी। फिर अगला सीगा क्या बोलोगी? यफ़अलु। नहीं, वो जफल। फालू। हाँ, फालू उन सब ने किया। अब ये इशारा देखो, फालता। फालता। हाँ, फिर फालतू। फालतू, फालतुम, फाल फालना, फालतू फालना। अलग। ठीक है ना? तो ये अगर हमें फाला पता है उसका पहला, ये तो हम 6 बना सकते हैं। इसी तरह से अगर हमें यफ़अलु पता है, आपको यफ़अलु करता है, तो आगे आगे अब शाबाश। यफ़अलूना, तफ़अलू, तफ़अलू, अफ़अलू, अफ़अलू, यफ़अलूना और तफ़अलूना, नफ़अलू। वेरी नफ़अलू। गुड। हिया तफ़अलु, फीमेल का भी तो बनाते हैं ना, मुन्नस का भी सीगा। हाँ जी। यानी एक हमें लफ्ज पता तो उससे हम 7 सीगे 6 सीगे और बना लेते हैं। इसी तरह हमें अगर अमर का सीगा पता होता है इफ़अल, तो फिर आगे बनाइए आप इफ़अल, इफ़अलू, इफ़अलू, फिर ला ला तफ़अल, तफ़अल, ला ला तफ़अल। तफ़अलू। तो ये 3 आपके पास 3 चाबियां आ जाती हैं इसकी। ये देखिए, माजी, मुदारे और अमर के सारे सीगों का निचोड़ 3 अफाल में। अगर ये मालूम हो तो बाकी सीखे बना सकते हैं। आपने बनाए ना भी, आप लोगों ने देखे, फाला उसने किया तो आगे से आप सब बना सकते हैं। यफ़अलु वो करता है तो उसके बना सकते हैं, इफ़अल कर तो इसके बना सकते हैं। अब अगले 3 खानों में आपका क्या ख्याल है, यहाँ क्या आना चाहिए? यहाँ पे वो जो 3 अस्मा हम बनाते हैं, जो 3 अस्मा हम बनाते हैं, उसमें इसम फाइल, इसम मफूल और मस्तर, या इसम फेल भी उसको कहते हैं, मस्तर। ठीक है, जिसके एंड में ट्रांसलेशन में ना आता है, करना यानी काम करना। ठीक है, तो इस तरह से ये 6 चाबियां, अब आगे आप जाएंगे ना, पुराने पाक पढ़ेंगे, कोई भी उसमें आ जाता है फेल का कोई भी सीगा, वो कहेंगे जिसकी 6 चाबियां बताएं। तो वो लेकिन मसन अगर वहां पे इफ़अल आ गया तो कहेंगे 6 चाबियां बनाए, तो आप उसके फाला या फलु, इफ़अल, फाइलुन, मफूलुन, फेलुन, आप ये 6 चाबियां हैं। ठीक है, चाबी इसलिए कि अगर एक कैबिनेट है वो लॉक है, तो अगर हमें फाला का पता तो हम खोल के सारी बना सकते हैं। हमें यफ़अलु अगर पता दूसरी कैबिनेट का कि ये उसका की वर्ड है, तो उससे हम पूरा टेबल बना। इसे अगर हम इफ़अल पढ़ा तो हम इसके 4 आगे से बना, इनके तो 7 बन जाते हैं, इसके 4 बनते हैं। फिर ये अस्मा की बात बाद में करेंगे। समझ में आ गई आपको बात? तो इसको ये इतने बड़ा जो टेबल था उसको हमने इससे छोटा टेबल, वो तो मुश्किल था, माशाल्लाह आप लोगों ने वो सारे सीख लिए। अब हमने छोटा टेबल बनाना सीखा। ठीक है, तो फाला उसने क्या, अगर ये इसको हम कहेंगे ये माजी की चाबी है। ठीक है, और यफ़अल वो किसकी चाबी है? मजारा की। फेल मदारे की। मदारे में दोनों आते हैं, करता है या करेगा। इफ़अल कर, ये फेल अमर और नहीं की चाबी। शाबाश। फिर हम 3 अस्मा बनाते हैं, है ना, फाला से। हमने क्या, उसने किया तो करने वाला होगा, हम कहते हैं फाइलुन, करने वाला। जैसे ये किसी को मैं कॉइन को चीज दे रही हूँ, और जो ले रहा मफऊलुन, जिस पर असर पड़ा, इशारे सीखे साथ। ठीक है, और फेलुन करना यानी काम का नाम, करना, पढ़ना, करना, बनाना। इस तरह से इसके ट्रांसलेशन, खोलना, इसकी ट्रांसलेशन में ना आता है एंड में, जैसे उर्दू में मस्तर, जिसको मस्तर भी कहते हैं। ये सब आपके एक पैटर्न पे बनते हैं, फाइलुन, मफऊलुन, लेकिन इसमें चेंजेस होती है। ये आपने याद रखना है कि जेर किस में आती है, जबर किस में आती है,
پیش کیا, کسی کا بالکل ہی ڈفرینٹ عبادات بن جاتا ہے عبادن کا, تو عبادہ کا جو ہے وہ مصدر عبادتن بن جاتا ہے. تو یہ آپ کو تھوڑا سا یاد رکھنا پڑے گا, ہائی لائٹ کر کے دیکھیں کہ کتنے زبر والے ہیں, کوئی کون سا فعل زیر کے ساتھ بنتا ہے یہ مصدر, کون سا جو ہے وہ زبر کے ساتھ بنتا ہے, کون سا بالکل ڈفرینٹ بنتا ہے. یہ آپ کو, یہ سب آپ کے آگے ایک ہی پیٹرن پہ جاتے ہیں, آپ کو یہ پتا ہے. اب یہ ہم کو پتا ہے اسما ہے, وچ مینس کہ اس کے اوپر تنوین ہو سکتی ہے. فاعلن, ہم فاعل ویسے پڑھ لیتے ہیں لیکن فاعلن, اس میں فاعلن بھی ہو سکتا ہے, فاعلن بھی ہو سکتا ہے, مفعولن بھی ہو سکتا ہے, مفعولن بھی ہو سکتا ہے, مفعولن بھی ہو سکتا ہے. اس میں اس طرح کے نہیں بنتے آگے کام, یہ چونکہ مصدر ہوتا ہے اس میں اس طرح سے نہیں بنتے. تنوین تو ڈفرنٹ آ سکتی ہے, اور چیزیں نہیں. اس میں اور کیا بن سکتا ہے, فاعلن میں اور کیا بن سکتا ہے, اس کی جمع بن سکتی ہے. کون کیسے کیا بنائیں گی فاعلن کی جمع؟ فاعلینا فاعلونا. فاعلونا بھی بن سکتے, فاعلین بھی, یعنی سالم جمع واؤن نون اور یا والی. اس طرح مفعولونا, مفعولینا, ہے نا, یہ اس طرح ہندی بن. پھر اس سے اور کیا بن سکتا ہے, مؤنث کا بھی بن سکتا ہے, فاعلتن, مفعولتن, مفعولہ ہم پڑھتے ہیں تب نہیں پڑھتے, فاعلتن مفعولتن. پھر مفعولہ کی جمع مفعولات, فاعلہ کی جمع فاعلات. لیکن اس سے بھی یہ بھی ایک طرح سے چابی ہے کہ اس سے بھی اور چیز لفظ آگے سے بن جاتے ہیں. کیونکہ ہم کہتے ہیں 6 چابیاں, اب آگے جائیں گے ہر جس کی 6 چابیاں بتائیں. یہ بھی اس لیے چابیاں کہ ان سے بھی اور بہت سارے لفظ بن جاتے ہیں چونکہ یہ اسما ہے. لیکن ایکچولی جو ٹیبل ہے اس میں بس یہ دیکھیں, یہ اس کا ٹیبل بن, یہ فعالہ کا شارٹ ٹیبل. لیکن دیکھو نا, اچھا ایک اور بات, ہم شروع میں ال بھی لگا سکتے, یہ بھی اس میں چینج آ سکتی ہے, الفاعلون المفعولون, سوری الفاعلو. آپ نے مجھے ٹوکا نہیں کہ میڈم الفاعلون تو ہوتا ہی نہیں, جب ال آ جاتا ہے تو تنوین نہیں آتی. ٹھیک ہے, الفاعلو المفعولو, پھر ہم تنوین نہیں لگاتے. ٹھیک, اسی طرح سے. تو یہ ہم نے یاد رکھنا ہے. پھر ہم نے جمع, آپ نے مجھے بتایا کہ ہم بنا سکتے ہیں, واؤن والی بنا سکتے ہیں, یا نون والی بنا سکتے ہیں, ہم اس سے مؤنث بنا سکتے ہیں. ابھی آگے ہم دیکھیں گے. یہ دیکھیں, فاعلون, 2 زبر 2 زیر والا, مفعولون جو ہم نے پیچھے بات کی, سب آ رہا ہے نا نظر آپ لوگوں کو. یہ ہم پھر مؤنث بنا لی, فاعلہ فاعلات, مفعولہ مفعولات. اس کے نہیں بنے گے, مصدر ہے, کام کا نام ہے ان کے بعد. تو یہ 6 چابیاں کہلاتی ہیں. ٹھیک ہے, اب ہم نے جتنے ڈفرینٹ افعال پڑھے ہیں, اب ہم ان کی یہ پورا ٹیبل ہے. یہ کوئی ہینڈ ریز کرے, کون ٹیبل یہ کرائے گا پورا؟ شاباش, فعالہ کا ٹیبل. اب تو آپ کو پکا ہے سارا. جی شیزما کرائیے, شاباش. فعلا اس نے کیا, فعلو ان سب نے کیا, فعلتا آپ نے کیا, فعلتم میں نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا, فعلتا فعلت اس عورت نے کیا. ویری گڈ, یفعلو وہ کرتا ہے, یفعلونا وہ سب کرتے ہیں, تفعلو آپ کرتے ہیں, افعلو میں کرتا ہوں, تفعلونا آپ سب کرتے ہیں, نفعلو ہم سب کرتے ہیں, تفعلو وہ عورت کرتی ہے. ویری گڈ. افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. فاعل کرنے والا, مفعول جس کو کیا گیا, فعل کرنا. ویری گڈ, ایکسلنٹ. اب شیزما اس کی 6 چابیاں بتائیں, ان میں سے کون کون سی ہوں گی؟ افعال کی 3 چابیاں کون کون سی ہیں؟ سب سے پہلی والی, ہاں, تو فعالہ پہلی چابی ہوگی. دوسری کون سی ہوگی؟ یفعلو, اور تیسری افعل. کون سی ہوں گی؟ فاعل مفعول فعل. فعل مفعول فعل. 3 افعال کی اور 3 اسما. اور 3 افعال میں کیا کیا آئے گا؟ ماضی کا پہلا صیغہ, مضارع کا پہلا صیغہ, اور امر نہیں کا پہلا صیغہ. اور اس میں کیا کیا آئے گا؟ اس میں اسم فاعل, اسم مفعول اور اسم فعل یا مصدر. ٹھیک ہے, مصدر یاد رکھیں, اردو میں بھی نام والے اس کا ٹرانسلیشن ہوتی ہے مصدر. ٹھیک ہے, تو یہ اس کی 6 چابیاں بن گئی. جی شمائلہ آپ بھی بتائیے اس کی 6 چابیاں کون کون سی ہیں؟ فعلا, جی شاباش, ویری افعل, گڈ. فاعل, مفعول, فیل. ٹھیک ہے, اب یہ دیکھیں اس کے اشارے.
یہ ماضی کی چابی کا اشارہ، یہ مضارع کی چابی کا، یہ امر کا، اسم فاعل، اسم مفعول، اسم فعل یا مصدر. ٹھیک ہے، تو جو کام کرنے والا نا یہ دے رہا ہے، یہ فاعل کا اشارہ ہے. اور اگر جمع آتی ہے تو ایسے کر لیتے اس کو، اس طرح یہ جمع آ جاتا ہے. مفعول کی بھی اگر کو تو یوں جمع ہو جائے گی، اور اس کی مصدر کی تو جمع نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، فعل جیسے کام کرنا، مٹھی بنا کے یہ طاقت کا نہیں ہم شو کرتے، اور یہ دینے والا اور یہ لینے والا، اس طرح ان کے اشارے ہوتے. اسما کے دوسرے تو آپ کو آتے ہیں. یہ بھی ٹھیک ہو گیا، چلے شاباش. اب یہ ہم نے بنا لیا فعل یفعل افعل فاعل مفعول فعل. اب شمائلہ آپ بتائیے جعلہ کی کیا چھ چابیاں بنی؟ اس کی میم جعلہ، اگر یہاں فعلہ کی جگہ جعلہ ہوتا تو کیا بنے گی؟ جعلہ جعل جی یجعل اجعل شاباش. جائل مجعول جیل یہ اس میں زبر نہیں ہے، زبر ہے. اچھا اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں فتح کی. چلیے یہ لکھی میں اب ان کو، فتح کی کون کروائے گا؟ انیلا ظفر آپ کروائیے، فتح کی 6 چابیاں کروائیے. ان میوٹ کرو بیٹا، اس کا ان میوٹ ہی نہیں ہو رہا. چلے رفت سلطان آپ کروائیں. فتح فتح یفتح افتح سامعون نہیں نہیں، کہاں چلی؟ افتح کے آگے 3 اگلی چابیاں کون سی؟ فاتح مفتوح اور فتح. فتح. ٹھیک ہے، اب دیکھیں نا فتح کے اوپر زبر آئی ہے، فعل کے نیچے زیر آئی تھی. یہ چیزیں آپ نے یاد رکھیں. اس کے بعد ہمارا دوسرا باب تھا نصارہ. ہم نے پڑھا نصارہ کی کون 6 چابیاں کرائے گا؟ جلدی جلدی کرا دے، آلریڈی لیٹ ہو رہا ہے. ان میوٹ کرے، کون کروائے گا؟ شمائلہ آپ ہی کرا دو. نصارہ ناصرہ اس نے مدد کی، ینصر وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا، انصر مددگار، ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی گئی، نصر مدد کرنا. ویری گڈ. ضرب کا کون کروائے گا؟ صدف آپ کروائیے، نہیں تو سمینا. ضرب یضرب اضرب ضارب مضروب ضرب. شاباش. اچھا سمیہ کا کرائیے، کون کرائے گا؟ سمع یسمع اسمع سامع مسموع سمع. ویری گڈ. تو اب دیکھ آپ کو یہ 6 چابیاں ہیں، اس کو ہم یہ کیا ہے، یہ شارٹ ٹیبل ہے. ٹھیک ہے، یہ شارٹ ٹیبل کہلاتا ہے. اب یہ کسی بھی افعال کے آپ اچھی. دوسری ایک بات ہے کہ ہم کسی ڈبل آواز اگر میں یہ کہوں کہ میرے گھر کل زید آیا تھا، ٹھیک ہے، پھر اس نے کھانا کھایا. آپ لوگ کو آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ یہ ہماری آواز ڈبل آ رہی ہے، ٹھیک ڈبل نہیں آ رہی ہے، حالانکہ میں نے دوسرے کا تو بند کی دیا آواز. نہیں، ادھر ٹھیک آواز آ رہی ہے. مجھے بھی ڈبل آ رہی ہے. اب ادھر تو صحیح ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیے کوشچن ہے. اچھا، اب جیسے میں نے کہا کہ زید میرے گھر آیا، اس نے کھانا کھایا، پھر وہ سو گیا. اس جملے میں نے ایک دفعہ زید کہا، پھر میں نے اس نے اس کہا. ٹھیک ہے، ہم نے کہا وہ، یہ اس ہے، وہ کیا ہے؟ میم آپ کی آواز ضمیر. ڈبل ہو کے آ رہی ہے، شاید آپ نے دوسری ڈیوائس آن کی ہے. نہیں، میں نے دوسری ڈیوائس نہیں آن کیا ہوا بیٹا، میں نے بند کیا. ضمیر ہے یہ. ضمائر ہے. ویری گڈ. ٹھیک ہے، تو اسی طرح سے ہم عربی میں بھی ضمائر استعمال کر سکتے ہیں نام کی جگہ. جیسے ہو، ہم، کا، کم، یہ ہم نے کیا تھا نا ٹیبل. سب ریوائز کریں، میرے ساتھ اشارے کریں. ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا، ہا. یہ یاد ہے نا ٹیبل؟ تو یہ اس طرح سے. اب فرض کیا ہم ماضی میں بات کرتے ہیں، حل نصرتا زیدن، کیا جواب دیں گے؟ نام نصرت زیدن. نام سے حل نصر تم زیدن.
नाम नसर ना ज़ैद। नसर ना ज़ैद, ठीक है। अब अगर इस ज़ैदन की जगह हम हु लगा सकते हैं ना, जैसे, Yes. तो अब हम कहेंगे हल नसरता हु, क्या आपने उसकी मदद की, तो आप क्या जवाब देंगे? नाम नाम नसर तो नसर हु, ज़ैद की नसरतु। जगह हमने हु लगा लिया, ज़मीर लगा लिया, बिल्कुल सिंपल, हु लग गया ना यहाँ, ठीक है, ज़मीर लगा दी। अब ठीक आ रही है बात? Yes, ma'am. हाँ सही ठीक। है। फिर हल नसर तो हु, नाम नसर ना हो। नसर ना हूं। अब ये थोड़ा सा अरबों को ना नसर तुम हूं पढ़ना मुश्किल लगा, तो नसर तुम हूं उन्होंने बना लिया, ठीक है। नसर तुम हूं की बजाय नसर तुम हूं, ये उनकी, चूंकि उनको पढ़ने में लगता है ये, इससे थोड़ा सा चेंज है, परेशान ना हो। जवाब आपने बिल्कुल सिस्टर सही दिया, नाम नसर ना हूं। तो मकसद ये है कि हमने जैद की जगह यहाँ हूं लगा लिया, ठीक है। बस ये इतनी सी बात है कि नाम की जगह पे हम जमायर लगा सकते हैं। इसी तरह फेल मदारी की बात करते हैं, हल तनसुरु जैदन, क्या जवाब देंगे? हल नाम नंसुरु। नाम नंसुरु ज़ैद। नहीं, नंसुरु नहीं, अनसुरु, अनसुरु हम अनसुरु। अनसुरु, अनसुरु इशारा देखिए, अनसुरु। हल तनसुरु न जैदन, नाम नाम नंसुरु ज़ैद। नंसुरु ज़ैदन। अब क्या हम करेंगे? हम जैदन की जगह पे हु लगा देते हैं, हु। हल तनसुरु हु, हल तनसुरु हु, अनसुरु हु। नाम अनसुरु हु। नाम अनसुरु अनसुरु हु। हु। तो ये दो इशारे बन जाते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं हल तनसुरु न हु, नाम नंसुरु हु। नंसुरु हु, हु। जी हाँ, हम सब उसकी मदद करते हैं या मदद करेंगे। इसी तरह से फेल अमर का हम जवाब किससे देते हैं? फेल मदारी से। अगर मैं कहूं उनसुर जैदन, अनसुरु ज़ैद। अनसुरु जैदन, अन उनसुरु जैदन, नंसुरु नन जैदन। नंसुरु ज़ैद। दो, उनसुरु, उनसुर हु, उनसुर हु, उनसुर हु, तो क्या जवाब देंगी? अनसुरु हु। अनसुरु हु, ठीक है, अनसुरु। अनसुरु हु, दैट्स इट। सिर्फ जैद की जगह हमने हु लगा के जमीर लगा ली नाम की जगह, और कुछ भी नहीं है इसमें मुश्किल की बात, ठीक है। जी समीना दुरानी, इसका जवाब दीजिए। उनसुरु हु, आप उनसुरु सब हु, उस वो सब उसकी मदद मदद करें, करेंगे। आप सब उसकी मदद करें, आप सब उसकी मदद तो करो। जवाब क्या देंगे? नाम नंसुरु हु या सॉफ्ट नंसुरु नंसुरु हु, जी मैं अभी उसकी, हम सब अभी नंसुरु उसकी मदद करते हैं। सिर्फ फर्क ये है, आप लोग याद रखें कि नाम जैद की जगह या खालिद की जगह हमने जमीर लगा दी, ठीक है। अब ये तो आप कर लेंगे ना, ये तो अभी हमने छह चाबियां आप बना लेंगे, इसका कोई मसला नहीं। अब यहाँ देखिए, इसी तरह भी मैंने आपको टेबल हु हुम वाला कराया ना, यंसुरु हु, तो उसके बाद क्या आएगा? यंसुरु हुम, यंसुरु का, यंसुरु की, ठीक है। ये इस तरह से यंसुरु कुम, यंसुरु ना, ये सारे आपने सीधे उसी तरह से लिख लेने हैं इसके अंदर। चल, ये सब जिसमें गलती आपको समझ नहीं आती वो ये वाला हम पहले करते हैं, क्योंकि टाइम ऑलरेडी हो गया। हल तंसुरु नी, अब तंसुरु का क्या जवाब होना चाहिए? तंसुरु का जवाब अनसुरु, नी का अनसुरु जवाब हाँ, का। तो इसका जवाब होगा अनसुरु का, नाम अनसुरु का, ये इस तरह इसका जवाब है, ठीक है। नाम अनसुरु का, ये नोट कर लें आप लोग, ये आप लोग बाद में गलती करते, दोनों को उल्टाना है। तंसुरु का जवाब अनसुरु से, नी का जवाब का से, इशारे करें तो फौरन समझ आ जाए। हल तस्माऊना ना, अब तस्माऊना का क्या जवाब होगा? नस्माउ। नस्माऊ, और ना का क्या जवाब होगा? ना का जवाब इशारा देखो, कुम। कुम, ठीक हो गया। ये इस तरह से इनके जवाब है, नस्माऊ कुम। हल जकरतनी, अब जकरता का क्या जवाब होगा? जकरतु, ज़करतु। और नी का क्या जवाब होगा? का, नाम जकरतु का, आई समझ में बात? नाम जकरतु का, दोनों को आपने चेंज करना है, ये आप याद रखिए। हल तालमूनहु, नाम नालम, आलम। नालम हु का जवाब तो हु से, गायब में चेंज नहीं होता ना,
हु चेंज नहीं होता, हुम चेंज नहीं होगा, का होगा तो नी है तो का हो जाएगा, ना है तो कुम हो जाएगा, ठीक है। इनमें चेंज होता है, हमें पता है कि गायब में चेंज नहीं होता। हल समय नहीं, बताइए आप लोग इसका दोनों का चेंज करके। समेत समेत समेटो, शाबाश, आगे नी का जवाब का का, बस समेतु का इसी बात। जो रिवाइज करें आगे, पहले शुरू का जो हमने जुड़ के आने वाले पढ़े थे ना जमायर, उससे याद रहे, ठीक है। बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है इसमें, बिल्कुल ना है, सिर्फ नाम की जगह जमायर आ गया, और जमायर का टेबल अपना रिवाइज करें, उसके बाद अपनी होमवर्क मुकम्मल करें, वर्कबुक भी मुकम्मल करें। आइए अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम।